वेलकम टू शाह ग्रुप एजुकेशनल चैनल। प्यारा बारो, आऊं अवांजी सिंधीअ जी टीचर आहियां ऐं अॼु असीं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सां पंहिंजो लेक्चर शुरू कंदी आहियां। असांजो हफ़्तो आहे जूं मज़मून सिंधी क्लास 7 यूनिट असांजो आहे पहिरियों, ॾींहुं असांजो आहे ॿियूं ऐं हफ़्तो टियों। ऐं ही असांजी सिंधीअ जी किताब आहे जिन मां ही सबक़ जेके अॼु असीं पढ़ंदासीं शामिल आहे। सबक़ आहे असांजो पाण सॻोरन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पड़ोसियन सां वर्ताव। प्यारे बच्चों, इस सबक का जो उन्वान है उसके मायने हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पाण सॻोरन का लफ्ज़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पड़ोसियों के साथ हुस्ने सुलूक। प्यारे बच्चों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पड़ोसियों के साथ हुस्ने सुलूक की बड़ी ताकीद फरमाई है। हिन सबक मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे बारे में ॿुधायो वियो आहे त हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन खां वधीक इंसान ज़ात जो ॿियो को बि हमदर्द ऐं हॾोके कोन आहे। पाण हर तरह जूं तकलीफ़ूं सही अल्लाह ताला जो मोकिलियल पैगाम माण्हुनि तां रसायूं, हर हिकु कमु अमली तरह करी माण्हुनि खे सम्झायूं त कहिड़ी रीत ज़िंदगी गुज़ारणु घुरिजे, जिन्हनि सां इन्हनि जी दुनिया तोरी आख़िरत जी भलाई थई। के इंसान ज़ात लाइ वॾी इज़त हुई, वॾी तोड़ी नंढी, अमीर तोड़ी ग़रीब सां निहायत प्यार ऐं मोहब्बत सां पेश ईंदा हुआ। पाण सॻोरा पाड़े वारनि जो सभ खां वधीक ख्याल रखंदा हुआ। प्यारे बच्चों, इस पैराग्राफ में हमें ये बताया जा रहा है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर इंसान ज़ात का कोई दूसरा हमदर्द नहीं था, ना ही कोई सहारा था। आप हर तरह की तकलीफ़ें बर्दाश्त करते थे और अल्लाह ताला का भेजा हुआ पैगाम लोगों तक आपने पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश करी। आपने लोगों को समझाया कि किस तरीके से ज़िंदगी गुजारनी चाहिए जिससे हमारी दुनिया ही नहीं आखिरत में भी भलाई हो जाए। आपके लिए इंसान ज़ात की बड़ी ज़्यादा इज्जत थी, अहमियत थी। आप बड़े ही नहीं, बच्चों का, अमीर ही नहीं, गरीबों के साथ निहायत प्यार मोहब्बत के साथ पेश आया करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे बढ़कर अपने पड़ोसियों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करते थे। प्यारा वारो, हिन सबक जो ॿियो पैराग्राफ मां ॿुधायो वियो आहे त हिकु पीढ़ी हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन खां पुछियो त मुंहिंजो ॿ पाड़े वारियूं आहिनि, इन मां सोकड़ियूं या तोहफ़ो किन्हनि खे ॾियां। प्यारे बच्चों, एक मरतबा हज़रत बीबी आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मेरी 2 पड़ोसी हैं मेरे, इनमें से मैं अगर तोहफ़ा देना चाहूँ या किसी को कोई सौगात देना चाहूँ तो वो किसको दूँ? पाण फरमाया आहियूं, जिन्हनि जे घर जो दरवाज़ो तुंहिंजे घर जे विझो हुजे। आपने उनसे फरमाया कि जिसके घर का दरवाज़ा आपके घर के बिल्कुल करीब है। बी रिवायत में आए थे पाण फरमाया आहियूं ते इहो मोमिन आहे जेको पाण ते दावल हुजे ऐं संदसि पाड़ी वारो भुखियो रहे। संदसि इहो बि फरमान आहे त जेको ख़ुदा ऐं क़यामत जे ॾींहं ते ईमान रखे थो तिन्हनि खे घुर्जे ते पंहिंजे पड़ोसी जी इज्जत करे। एक दूसरी रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो मोमिन नहीं है जो खुद तो पेट भर कर खाता है मगर उसका पड़ोसी भूखा रहता है। आपका ये भी फरमान है कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन पर जो भी ईमान रखता है उसको चाहिए कि अपने पड़ोसी यानी अपने पड़ोसी की वो इज्जत करे, और ये उन लोगों के लिए फरमान है जो भी क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं।
بچوں ہم آگے والے پیراگراف کو دیکھتے ہیں۔ ایک پیری پان سگورن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تے جڈن باکا شے گھر میں آنیو تے پاڑی وارن کے با ان ماں موکلیو جيڪڏهن شيءِ ٿوري هجي ته ان جون کلون گھر کا باہر نہ چھڏيو مٿاں پاڑيسن جا ٻار اهي ڏسي روئن۔ بچوں اس پیراگراف میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب گھر میں کوئی بھی چیز آپ لے کر آئیں تو پڑوسیوں کو بھی اس میں سے کچھ نہ کچھ بھیجیں۔ اگر آپ کی لائی ہوئی چیز کم ہے تو آپ اس کے چھلکے گھر کے باہر نہیں پھینکیں کہ پڑوسیوں کے بچے جو ہیں وہ ان کو دیکھ کر رونے لگیں۔ ایک روایت ہے کہ 5 گورا صابن ساگڈ بیٹھا ہوا پانٹی پیرا فرمائے خدا جو قسم ہو مومن نہ ہے۔ اصحابن عرض کیو یا رسول اللہ کہ پان جواب میں فرمایا جنہن جی شرارتن کا پڑوسین کے تکلیف پہنچے۔ ایک روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اصحاب کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے 3 مرتبہ فرمایا کہ خدا کی قسم وہ مومن نہیں ہے۔ صحابہ اکرام جو آپ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ کون، آپ کس کے بارے میں فرما رہے ہیں؟ تو یعنی آپ نے جواب میں فرمایا جنہن جی یعنی جن کی شرارتوں سے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچتی ہے۔ یعنی اس میں واضح طور پہ آپ نے یہ بتا دیا کہ وہ لوگ مومن نہیں ہیں جو شرارتیں کریں اور ان کی شرارتوں سے پڑوسیوں کو تکلیف پہنچے۔ بچوں یہ دونوں پیراگراف آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے۔ آئیے ہم آگے دیکھتے ہیں آگے والا پیراگراف میں کیا ہمارے لیے موجود ہے۔ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ پان سگورن صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام پاڑیسن جے حقن بابت ایتری قدر تاکید کیا ہے جو منہ سمجھو تھے کہ برسے جو حق نہ ڈیارے ونجے۔ اس پیراگراف میں بتایا جا رہا ہے کہ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل علیہ السلام نے پڑوسیوں کے حقوق کے بارے میں اس قدر تاکید کی ہے کہ میں یہ سمجھنے لگا کہ کہیں وراثت میں بھی ان کا حق نہ دینا پڑے۔ متے بیان کے روایت میں معلوم تھی تو کہ 5 سگورن صلی اللہ علیہ وسلم کے پاڑیسن لائے تمام گھنو پیار اے عزت ہوئی۔ اسی باجے کڈن پنجے پاڑیسن سا حضور جن جی دینی تعلیم موجب ورتاؤ کریوں تے ہونڈ سب جھیڑا جٹا ختم تھی وجن نفرت ऐं حسد جے پار پٹجی وجے۔ بچوں اس پیراگراف میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ اوپر جتنی بھی روایات بیان کی گئی ہیں ان سب سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں پڑوسیوں کے لیے بہت زیادہ پیار اور عزت ہوا کرتی تھی۔ ہمیں بھی اپنے پڑوسیوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کے مطابق اس سے سلوک کرنا چاہیے۔ اگر ہم ایسا کریں گے تو تمام جھگڑے فساد ختم ہو جائیں گے اور نفرت اور حسد جو ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ بچوں میں امید کرتی ہوں کہ سبق آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہماری پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔